यूक्रेन पर रूसी हमले का आज 13वां दिन है। यूक्रेन के 2 शहरों मारियोपोल और इरपिन से शहरियों का इनखला जारी है, मगर इत्तलात के मुताबिक मारियोपोल शहर से इनखला के रास्ते पर गोलीबारी हुई है। पेश है ये खास रिपोर्ट। रूस यूक्रेन जंग का 13वां दिन। जंग से हर तरफ तबाही और बर्बादी। 1207 यूक्रेनी रूसी हमले में हलाक। लाखों यूक्रेनी हिजरत पर मजबूर। मारियोपोल, इरपिन, सूमी से शहरियों का इनखला जारी। ज़ेलेंस्की ने लगाई फिजाई मदद की गुहार। रूस की मगरिब को धमकी, तेल पर पाबंदी का ना सोचे। यूक्रेन पर रूसी हमले का आज 13वां दिन है। यूक्रेन के कई शहरों की जानिब रूसी अफवाज की पेशकदमी जारी है। सूमी में रूसी हमले में 9 अफराद के मारे जाने की खबर है। इस बीच यूक्रेन की फौज ने दावा किया है कि रूसी अफवाज की पेशकदमी में वाज़ेह कमी हुई है। यूक्रेनी फौज के जनरल स्टाफ का कहना था कि यूक्रेनी अफवाज मुसलसल जुनूबी, मशरक़ी और शुमाली इलाकों में अपना दिफा कर रही है। कीव और चिर्निहू के शुमाली शहर का कब्जा अब भी यूक्रेनी अफवाज के पास है। इनका कहना था कि मुल्क का फिजाई दिफाई निज़ाम कामयाबी से रूसी मिसाइलों और फिजाई हमलों को नाकारा बना रहा है। इसी दरमियान यूक्रेन के 2 शहरों मारियोपोल, इरपिन और शुमाल मशरक़ी सूमी से शहरियों का इनखला जारी है। रूस ने शहरियों को महफूज तरीके से निकालने के लिए मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 10 बजे से जंगबंदी का ऐलान किया है। रूसी वजारत के तर्जुमान ने बताया कि इंसानी हमदर्दी की राहदारियों को कीव, चिर्निहू, सूमी, खार्किव और मारियोपोल में खोल दिया गया है। वो जानबूझकर रिहायशी इलाकों को निशाना बना रहे हैं। वो फौजी तंसीबात को निशाना नहीं बना रहे हैं। उन्होंने स्कूलों और क्लिनिकों को निशाना बनाया है। Естественно, с ребенком очень тяжело путешествовать, но я ей объяснила, что мы едем в отпуск, что мы когда-нибудь вернемся обязательно домой в ближайшее время, когда война закончится. Но с ней мне путешествовать, я чувствую себя как будто... यूक्रेन के सदर वोल्दिमीर ज़ेलेंस्की ने यूक्राइनी शहरियों के लिए इंसानी हमदर्दी की राहदारियों में तौसी और रेड क्रॉस से मजीद ताउन का मुतालबा किया है। एक नामालूम मुकाम से वीडियो खिताब में ज़ेलेंस्की ने कहा कि महसूर इलाके जुनूबी बंदरगाह मारियोपोल में पानी की कमी से एक बच्चे की मौत हो गई है। उन्होंने एक बार फिर मगरिबी ममालिक से फिजाई मदद फराहम करने की दरख्वास्त की है। मारियोपोल में दर्जनों सालों में पहली बार, नाजियों के हमले के बाद पहली बार एक बच्चा पानी की कमी से मर गया। डियर पार्टनर्स, आज मेरी बात सुनो। 2022 में बच्चा पानी की कमी से मर गया। शहरों में सैकड़ों हजारों लोग जिंदगी और मौत की कश्मकश में हैं। हमें अहम मिसाइल डिफेंस की जरूरत है। У коментарях політиків про надання Україні життєво необхідної бойової авіації, життєво необхідної протиракетної. दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक पर आलमी बरादरी की जानिब से रूस पर पाबंदियां आयद करने का सिलसिला जारी है। तेल की बड़ी कंपनी शेल ने रूसी खाम तेल की खरीदारी रोक दी। रूस ने एक बार फिर मगरिब को धमकी दी है। रूस का कहना है कि अगर मगरिब ने रूस के तेल पर पाबंदी लगाने का फैसला किया तो वो जर्मनी को गैस सप्लाई करने वाली मरकजी पाइपलाइन को बंद कर देगा। रूस के नायब वज़ीर-ए-आज़म अलेक्जेंडर नोवाक का कहना है कि रूसी तेल पर पाबंदी के आलमी मंडी को संगीन नतायज भुगतना होंगे। नोवाक ने कहा कि यूरोपीय ममालिक के लिए फौरी तौर पर रूसी तेल का मुतबादिल तलाश करना नामुमकिन है। В связи с необоснованными обвинениями в адрес России относительно энергетического кризиса в Европе. अब मगरिब ने रूस के तेल पर पाबंदी लगाने का फैसला किया तो हम जर्मनी को गैस सप्लाई करने वाली मरकजी पाइपलाइन बंद कर देंगे। रूसी तेल पर पाबंदी के आलमी मंडी को संगीन नताइज भुगतने होंगे और यूरोपीय ममालिक के लिए फौरी तौर पर रूसी तेल का मुतबादिल तलाश करना नामुमकिन है। Но пока мы этого решения не принимаем. От этого никто не выиграет. ने ऐसे 16 हमलों की तस्दीक की है जिनमें अस्पताल की इमारत मुनहदिम हुई या नुकसान पहुंचा है। It should not need saying that health workers,
صحت کارکنان ہسپتالوں اور دیگر طبی سہولیات کو کسی بھی وقت بشمول بحرانوں اور تنازعات کے دوران نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ ہمارے پاس ہسپتالوں پر حملوں کی 16 تصدیق شدہ اطلاعات ہیں۔ WHO صحت کی دیکھ بھال کی خدمات پر حملوں کی شدید مذمت کرتا ہے۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ ناظرین، اس وقت کی بے حد اہم خبر آپ کو دے دیں، امریکی صدر جو بائیڈن کا بڑا فیصلہ، امریکہ روس سے تیل اور گیس نہیں لے گا۔ تو اس وقت کی اہم خبر، اس فیصلے سے روس کو پہنچے گا اقتصادی خسارہ۔ امریکہ روس سے تیل درآمدات پر لگائے گا پابندی۔ تو امریکی صدر جو بائیڈن کا بڑا فیصلہ، امریکہ روس سے تیل اور گیس نہیں لے گا۔ اس فیصلے سے روس کو پہنچے گا اقتصادی خسارہ۔ امریکہ نے روس پر مزید سخت کی اقتصادی پابندیاں، امریکہ روس سے تیل درآمدات پر لگائے گا پابندی۔ بے حد اہم خبر جس کے بارے میں لگاتار، اور آئیے سیدھے آپ کو سنواتے ہیں جو بائیڈن اس وقت میڈیا سے خطاب کر رہے ہیں۔ Grind out its advance at a horrible price, but this much is already clear. Ukraine will never be a victory for Putin. Putin may be able to take a city, but he'll never be able to hold the country. And if we do not respond to Putin's assault on global peace and stability today, the cost of freedom and to the American people will be even greater tomorrow. So we're going to continue to support the brave Ukrainian people as they fight for their country. And I call on Congress to pass the $12 billion Ukraine assistance package that I have asked them for of late. Ukrainian people are demonstrating by their physical courage that they are not about to just let Putin take what he wants. That's clear. They'll defend their freedom, their democracy, their lives. And we're going to keep providing security assistance, economic assistance, and humanitarian assistance. We're going to support them against tyranny, oppression, violent acts of subjugation. People everywhere, and I think it's maybe even surprised some of you all, people everywhere are speaking up for freedom. And when the history of this war is written, Putin's war on Ukraine will have left Russia weaker and the rest of the world stronger. May God bless all those heroes in Ukraine. And now I'm off to Texas. Thank you very, very much. I know there's a lot of questions. Will you cut off trade with Russia, Mr. President? Will you cut off trade with Russia? I know there's a lot of questions, but there's a lot more that has to be made clear, and I'm going to hold on that until we get more. تو آپ نے سنا امریکی صدر جو بائیڈن کا بڑا فیصلہ، سخت فیصلہ، امریکہ روس سے تیل اور گیس نہیں لے گا۔ صاف طور پر انہوں نے کہا کہ اس فیصلے سے روس کو پہنچے گا اقتصادی خسارہ۔ اور اس وقت ہمارے ساتھ ایک بہت ہی خاص مہمان موجود ہیں، زیڈ ترار صاحب، امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ہیں، اسپوکس پرسن ہیں۔ چلیے انہی سے ہم بات کریں گے۔ زیڈ صاحب، آپ سے ہم سیدھے طور پر جاننا چاہیں گے، جس طرح سے کہا گیا تھا کہ سخت پابندیاں عائد کی جائیں گی، بالکل ویسا ہی نظر آ رہا ہے، آپ کا فرسٹ ریاکشن؟ جی ہاں، آپ نے خود ہی سنا ہے، صدر بائیڈن نے بہت ہی واضح طور پر کہا ہے کہ جو ہمارا مقصد ہے یہاں پہ وہ یہ ہے کہ ہم روس کو انٹرنیشنل نظام سے بالکل ان کو باہر نکالنا چاہتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ 21ویں صدی میں یہ جو ناجائز اور بلا وجہ جنگ ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت یوکرین میں، یہ بالکل برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور اگر میں اس کو تھوڑا ایلیبریٹ کروں، اس کو اگر ہم تھوڑا اس کو ہٹ کے دیکھیں، دور سے دیکھیں، تو اصل میں یہ صرف یورپ کا ایک مسئلہ نہیں ہے، یہ صرف یوکرین کا ایک مسئلہ نہیں ہے، جو کہ انتہائی پریشانی کی بات ہے۔ یہ تو ظاہری بات ہے کہ ہم بہت پریشان ہیں، پوری دنیا اس کو دیکھ کر میرے خیال میں محسوس کر رہے ہیں، جو عام لوگ اس وقت لوٹ رہے ہیں روس سے۔ لیکن یہ کہتے ہوئے یہ صرف یورپ اور یوکرین اور روس کا مسئلہ نہیں ہے اور ویسٹ کا مسئلہ نہیں ہے۔ دیکھیے، اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ 21ویں صدی میں UN کا چارٹر کو ہم نہیں مانیں گے اور ہم اس قسم کے
دنیا میں رہیں گے. جب ایک طاقتور قوم ایک اپنی پڑوسی ممالک پر حملہ کر سکتا ہے بلا وجہ, تو میرے خیال میں یہ ایک انتہائی پھر خطرناک صورتحال بنے گا پوری دنیا کے لیے, جو کہ ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے. تبھی یہ اتنی اہم بات ہے کہ ہم روس کو ایک سخت جواب دیں, ایک ہی آواز میں. پوری دنیا نے کہنا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ غلط ہے, یہ ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے. جی سر, جس طرح سے ہم لگاتار دیکھ رہے ہیں کہ وولودیمیر زیلنسکی کا بھی لگاتار بیان سامنے آ رہا تھا کہ ان کا ساتھ دیا جائے, لگاتار وہ اس طرح کے بات اپیلیں کر رہے تھے, اور اب جب یہ سخت فیصلہ میں پوٹن خود کہہ رہے ہیں کہ یہ تو جنگ جیسے صورتحال پیدا کر رہے ہیں, کیونکہ یہ اتنے سخت سینکشنز ہیں. لیکن یہ کہتے ہوئے ہم نے یہ بھی ماننا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں یا آنے والے دنوں میں اور بھی مشکل وقت آئیں گے یوکرین کے لیے, یوکرین کے لوگوں کے لیے, خاص طور پہ ان کے جو عام شہریاں ہیں, جو معصوم لوگ ہیں, ان کے لیے مشکل دور آ رہا ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. اسی لیے تو ہم لگاتار کام کر رہے ہیں اپنے ساجھیداروں اور ساتھیوں کے ساتھ کہ ہم جلد سے جلد امداد پہنچائیں یوکرین تک, اور خاص طور پر یوکرین کے پڑوسی ممالک کو بھی ہم مدد پہنچانے کے لیے کام کر رہے ہیں. جی, اور آپ کس نظریے سے اس کو دیکھیں گے, کس طرح سے دیکھیں گے کہ کہیں نہ کہیں اس کا کچھ اثر جو ہے وہ پوری دنیا پر اب دکھائی دے گا, ایک سٹینڈ لے پائیں گی کیا سب؟ امید تو یہی ہے, آپ نے خود ہی دیکھا ہوگا کہ 141 ممالک نے یو این جنرل اسمبلی میں ووٹ دیا ہے کہ یہ غلط ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے, اور یوکرین ایک آزاد ملک ہے. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ جتنے بھی ملک ہیں پوری دنیا میں, خاص طور پر جو جمہوریت ممالک ہیں, انہوں نے ایک ہی آواز میں یہ کہنا ہے کہ یہ غلط ہے, اور یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایک طاقتور قوم اپنی پڑوسی پر حملہ کرے بلا وجہ, ایک ناجائز حملہ اور جنگ شروع کرے اور اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کرے. یہ انتہائی غلط ہے, خاص طور پر جب وہ پھر عام معصوم لوگوں پر کو نشانہ بنا رہے ہیں, جو کہ ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اس وقت. چاہے جتنا مرضی پوٹن اور کریملن ان کو انکار کرنے کی کوشش کریں, یہ ہم اپنی خود آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کتنا غلط ہے. جی سر, آخر میں ایک بہت امپورٹنٹ بات جو کہی ہے کہ پناہ گزینوں کی مدد کرے گا, ہیومینیٹیرین گراؤنڈ کو دیکھتے ہوئے یہ بات بھی کافی اہم ہے, کیونکہ اصل مسئلہ اب وہی ہے. اس میں شاید کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ جو ہیومینیٹیرین صورتحال ہیں اس وقت یوکرین میں, وہ ہم سب کو پریشان کر رہے ہیں. تو اس لیے ہم جتنا ہم کام کر سکتے ہیں لگاتار ہم کر رہے ہیں, خاص طور پر پولینڈ کے ساتھ, تاکہ ہم عام لوگوں تک مدد پہنچا سکیں. یہ کہتے ہوئے ہم نے یہ بھی ایک آواز میں کہنا ہے پوٹن کو کہ جلد سے جلد یہ جو حملے ہم دیکھ رہے ہیں, خاص طور پر میزائل اور بم کے حملے, وہ فوری طور پر روکا جائے, تاکہ ہم کم از کم جو عام معصوم لوگ ہیں ان کو تو ہم مدد پہنچا سکیں. تو اس وقت ہم بہت کام کر رہے ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ہمارا سیکریٹری بلنکن یورپ میں دورہ کر کے آئے ہیں, تو اور کل بھی بلکہ صدر بائیڈن نے اپنے کاؤنٹر پارٹس فرانس, جرمنی اور یو کے میں ان کے ساتھ بھی ورچوئل بیٹھک کی ہے. تو ہم لگاتار کام کر رہے ہیں تاکہ یوکرین تک ہم مدد پہنچا سکیں اور اس جنگ کو ہم ختم کر سکیں. جی سر, آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہیں گے اپنی پوری نیوز 18 اردو کی ٹیم کی طرف سے اپنا اتنا قیمتی وقت دینے کے لیے. تو ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ ہمارے بہت ہی خاص مہمان زیڈ تارڑ صاحب, جو کہ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ہیں. فی الحال ایک چھوٹا سا بریک. اس وقت کی ایک اور اہم خبر, برطانیہ روس سے تیل کی درآمد پر پابندی کرے گا عائد. روس سے تیل کی درآمدات مرحلے وار کی جائے گی ختم.
آپ کو بتائیں बेहद अहम खबर, साल के आखिर तक तेल की दरामदात खत्म की जाएगी. खबर रसा एजेंसी AFP के हवाले से ये बेहद अहम खबर. बरतानिया रूस से तेल की दरामद पर पाबंदी आयद करेगा. आपको बताएं कि बरतानिया रूस से तेल की दरामद पर पाबंदी आयद करेगा. रूस से तेल की दरामदात मरहलेवार खत्म की जाएगी. इस तरह से साल के आखिर तक तेल की दरामदात खत्म की जाएगी. तो खबर रसा एजेंसी AFP के हवाले से ये बेहद अहम खबर. यूक्रेन के सदर वोल्दिमीर ज़ेलेंस्की ने आज कीव में सदारती हेडक्वार्टर के करीब खड़े होकर एक वीडियो जारी किया. अपने पैगाम में उन्होंने एक बार फिर रूसी हमले के खिलाफ डटे रहने का अपना अज़्म जाहिर किया. पस मंजर में रेत के थैलों के ढेर, बर्फ से ढके दरख्त और चंद कारें हैं. उन्होंने धीमी आवाज में कहा, बर्फ पड़ी है, ये इस तरह का मौसम बहार है. आप देख लो, इसी जंग का वक्त भी मिलता जुलता है और इसी तरह का मौसमी बहार है. सख्त है लेकिन हम जीतेंगे. ज़ेलेंस्की ने कैमरे की तरफ आंख मारते हुए अपने वीडियो को खत्म किया. Ну, яка війна, така й весна. Сувора. Але все нормально, всіх переможемо. Пішов сніг. अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के मुस्तकिल नुमाइंदे ज़ैंग जून ने कहा कि चीन यूक्रेन में तेजी से बदलती हुई सूरत हाल पर फिक्रमंद है और उम्मीद करता है कि दोनों फरीक इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर राहदारी के महफूज और हमवार ऑपरेशन को यकीनी बनाने के लिए मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं. ज़ैंग ने ये रिमार्क्स यूक्रेन में इंसानी सूरत हाल पर एक बार फिर अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती काउंसिल के इजलास में किए. ज़ैंग ने कहा कि चीन, रूस और यूक्रेन दोनों से एक महफूज राहदारी बनाने का मुतालबा करता है जो कि शहरियों की जानमाल के तहफ़्फ़ुज़ की मौसर ज़मानत दे. नेटो के सेक्रेटरी जनरल जेंस स्टोल्टनबर्ग ने कहा कि रूस के मुसल्लह अफ़वाज शायद यूक्रेन में जानबूझकर उन शहरियों को निशाना बना रही है जो कि जान बचाकर मुल्क से फरार होने की कोशिश कर रहे हैं. स्टोल्टनबर्ग ने कहा कि शहरियों के इनखला की कोशिश के दौरान गोलियों की जद में आने की बहुत मोतबर इत्तलात हैं. शहरियों को निशाना बनाना एक जंगी जुर्म है और ये मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल है. उन्होंने कहा कि तकरीबन 2 हफ्ते तवील जंग के इंसानी असरात खौफनाक है. हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस बात को यकीनी बनाएं कि तनाज़ा यूक्रेन से बाहर न फैले. रोमानिया की सरहद में दाखिल होते ही यूक्रेनी पनागुज़ीन ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर फूलों से शानदार इस्तकबाल किया गया. छुट्टियां मनाने वाली ख़वातीन के जुनूब मगरबी पाकिस्तान में सड़क किनारे नस्ब बम ने एक सिक्योरिटी काफिले को निशाना बनाया जिसमें कम से कम 5 फौजी हलाक और 28 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें ज्यादातर पुलिस एहलकार थे. सूबा बलूचिस्तान के सेबी में होने वाले हमले की फौरी तौर पर किसी ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की है. एक मकामी पुलिस एहलकार ने बताया कि इमदादी कारकुनों ने हलाक और जख्मी होने वालों को अस्पताल मुंतकिल किया. जख्मियों में से कुछ की हालत नाजुक बताई जा रही है. मकामी मीडिया का कहना है कि बम धमाका एक खुले इलाके के करीब हुआ जहां सालाना सकाफती तकरीब का इनेकाद किया जा रहा था. इससे पहले पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी ने मेले में शिरकत की. निशाना बनाया जाने वाला काफिला अलवी के दौरे के इर्द गिर्द सिक्योरिटी की तैनाती का हिस्सा था. वाज़ेह है कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ बलोच अलहदगी पसंद ग्रुप कई दहाइयों से आज़ादी की मांग कर रहे हैं, जिसके लिए वो सिक्योरिटी फोर्सेस और पुलिस पर हमले भी करते रहे हैं. पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कौमी असम्बली में जमा करा दी है. इस्लामाबाद में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का कहना था कि अपोजिशन सोच समझ कर तहरीक अदम एतमाद लाई है. शहबाज शरीफ का कहना था कि तहरीक अदम एतमाद अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक ला रहे हैं और अगर अब ये तहरीक ना लाते तो अवाम ने हमें कभी माफ़ नहीं करना था. पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला शेख रशीद
احمد نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد میں کچھ نہیں ہوگا اور اپوزیشن کو ہی شکست ہوگی۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں فائرنگ کے حملے کا الزام لگاتے ہوئے اسرائیلی فوجیوں نے منگل کے روز 2 فلسطینیوں کے گھروں کو مسمار کر دیا۔ دونوں فلسطینیوں پر اسرائیلی افراد پر حملے کا الزام تھا۔ فوج نے بتایا کہ مغربی کنارے میں محمد جرادات اور جیت جرادات کی رہائش گاہوں کو منگل کی صبح مسمار کر دیا گیا۔ ان افراد پر ہومز کی چوکی کے قریب گاڑی چلاتے ہوئے فائرنگ کرنے کا الزام ہے، جس میں ایک یہودی مدرسے کا طالب علم ہلاک اور دوسرا 2 اسرائیلی زخمی ہوئے تھے۔ انتظامی کارروائی کے دوران فوج نے کہا کہ کچھ فلسطینیوں نے فوجیوں پر فائرنگ کی، جس کی جوابی فائرنگ کی گئی۔ زخمیوں کی فوری طور پر کوئی اطلاع نہیں ہے۔ یہ مسماری یروشلم کے اولڈ سٹی میں ایک 19 سالہ فلسطینی کے 2 پولیس اہلکاروں کو چاقو سے وار کرنے کے 6 گھنٹے بعد کی ہے۔ اسرائیلی فوج نے کارروائی کرتے ہوئے 19 سالہ فلسطینی شخص کو گولی مار کر ہلاک کر دیا تھا۔ حالیہ 2 روز میں یہ اس طرح کا دوسرا واقعہ ہے۔ تو عالمی منظر میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ اجازت دیجیے، آداب۔